अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जुल्फी नॉलेज लैंड में खुश आमदीद। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह। यूसुफ, तुम एक सिपह सलार के बेटे और सुल्तान आदिल के मसाहिब खास हो। शारिया के लहजे में सोज, इश्क और दिल का दर्द शामिल था। मैं एक अदना कनीज सही मगर तुमसे बेपनाह मोहब्बत करती हूँ, ऐसी मोहब्बत कि तुम्हारी वालदा के बाद शायद ही दुनिया की कोई औरत इसका दावा कर सके। यूसुफ सलाहुद्दीन खामोशी से शारिया की बेहद जज्बाती गुफ्तगू सुन रहा था। मैं अपनी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से नहीं चाहती। यकायक शारिया की आंखों से नमी छलकने लगी। बस तुम मुझसे एक वादा कर लो, सिर्फ जबानी वादा। कैसा वादा? यूसुफ सलाहुद्दीन ने चौंक कर कहा। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यही कि तुम मुझे याद रखोगे मगर बुरे नाम से नहीं। शारिया रोते हुए इल्तिजा कर रही थी। मैंने इस वाक़े को यकसर फरामोश कर दिया है शारिया। यूसुफ सलाहुद्दीन ने इंतहाई नरम और शीरी लहजे में कहा ताकि इस लड़की के दिल से जुर्म का एहसास मिट जाए। ये तुम्हारी अजमत है यूसुफ कि तुमने इस वाक़े को भुला दिया है, मगर वादा करो कि तुम मुझे फरामोश नहीं करोगे। शारिया के दिल की गहराइयों में छुपा हर्फ आरजू इसके दिलकश होंठों पर आकर मचल गया था। जब तुम बहुत बड़े इंसान बन जाओगे और लोग तुम्हारी कुर्बत को तरसेंगे तो मुझे अपने दीदार से महरूम न कर देना। अपने मुहाफिज सिपाहियों के नाम फरमान जारी कर देना कि जब शारिया नाम की कोई मजनून औरत तुमसे मिलने आए तो इसे ना रोका जाए। शारिया के जज्बात की वारफख्तगी देखकर यूसुफ सलाहुद्दीन कुछ देर के लिए अपनी जगह साकित होकर रह गया। फिर जब हैरत और सकूत की ये कैफियत ज़ाइल हुई तो वो मुस्कुराते हुए शारिया से मुखातिब हुआ। तुम्हें कैसे मालूम कि मैं बड़ा इंसान बनूंगा? शारिया ने इंतहाई पुरसोज लहजे में कहा। मेरा दिल गवाही देता है कि एक दिन तुम बड़े मर्तबे पर पहुंचोगे। यूसुफ सलाहुद्दीन ने शारिया की गुफ्तगू को एक शदीद जज्बाती अमल से ताबीर किया और मुस्कुराते हुए कहा, अगर मेरी जिंदगी में वो दिन आया तो तुम किसी रुकावट के बगैर मुझ तक पहुंच सकोगी। शारिया के दिलकश चेहरे पर ऐसी इत्मीनान की लहर दौड़ गई जैसे इसे जमाने भर की दौलत हासिल हो गई हो। तोहमत तराजी के इस वाक़े के बाद यूसुफ सलाहुद्दीन की कदर मंजिलत में मजीद इजाफा हो गया था और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इस पर पहले से ज्यादा मेहरबान नजर आने लगे थे। ये एक दुनियावी कुलिया है कि जब किसी इंसान को इज्जत और दौलत हासिल होती है तो इसके करीबी दोस्त और अजीजदार भी दुश्मनों या हासतों की सफ में खड़े हो जाते हैं। गैरों का तो जिक्र ही क्या, दरबार सुल्तानी में नौमर यूसुफ की गैर मामूली काबिलियत ने इन उमरा को भी हसद में मुब्तला कर दिया था जो बहुत रोशन ख्याल और आला ज़र्फ तस्वुर किए जाते थे। माजूल अमीर इब्ने मरकूम वैसे ही यूसुफ सलाहुद्दीन से शदीद नफरत करता था। इसने इंतकाम लेने के लिए इन अमीरों को भी वरगलाना शुरू किया जिनसे इसके करीबी ताल्लुकात थे। वो दिन दूर नहीं जब एक पस्त खानदान से ताल्लुक रखने वाला कुर्द हम आला नस्ब अरबों पर हुकूमत करेगा। अमीर इब्ने मरकूम एक खुफिया नशिस्त में यूसुफ सलाहुद्दीन के खिलाफ जहर उगल रहा था। उस वक्त सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के 3 बड़े उमरा राशिद बिन अब्दुल्ला, उमैर बिन मरवान और नवाद बिन काब मौजूद थे। मैं तो रांदाए दरगार हो चुका मगर आप हजरात को सुल्तान आदिल की कुर्बत हासिल है। अमीर इब्ने मरकूम के लहजे से नजमुद्दीन अय्यूब और इसके खानदान के लिए शदीद नफरत का इजहार हो रहा था। सुल्तान आदिल को समझाइए कि नजमुद्दीन अय्यूब और असदुद्दीन शेरको पर ज्यादा एतबार न करें। वो अपने ओहदे और मनसब और इख्तियारात से फायदा उठाते हुए किसी वक्त भी सुल्तान मौज़्ज़म की हुकूमत का तख्ता उलट सकते हैं। मैंने इस खानदान का जोर तोड़ने के लिए एक कोशिश की थी मगर अफसोस तकदीर ने मेरा साथ नहीं दिया। अमीर राशिद बिन अब्दुल्ला, उमैर बिन मरवान और फवाद बिन काब इब्ने मरकूम की मंतकी गुफ्तगू से मुतासिर नजर आ रहे थे। ठीक है, आज मैं सुल्तान आदिल की नजरों से गिर गया हूँ मगर पुराना खिदमतगार हूँ, इसलिए हक नमक अदा कर रहा हूँ। अमीर इब्ने मरकूम के चेहरे से उदासी छलकने लगी थी और वो फितनागर एक अजीब चाल चल रहा था। मैं तुम लोगों के साथ भी दोस्ती का हक अदा कर रहा हूँ, सिर्फ सुल्तान आदिल ही के इक़्तिदार को खतरा नहीं, तुम्हारी कुर्सियां भी आने वाले तूफान की जद में हैं। तीनों उमरा इब्ने मरकूम के फरेब में आ गए थे। आखिर इस मसले का हल क्या है? अमीर राशिद बिन अब्दुल्ला ने इब्ने मरकूम से पूछा। हम खुद भी इस खानदान के बढ़ते हुए असरात से खाइफ हैं। इस मसले का बस एक ही हल है। अमीर इब्ने मरकूम ने बड़ी
بڑی عیاری سے لب کشائی کی۔ سلطان عادل کو مشورہ دیں کہ بیک وقت دو بھائیوں کے ہاتھ میں فوجوں کی کمان نہیں ہونی چاہیے، پہلے اسد الدین شیرکو کو سالاری کے عہدے سے ہٹا کر دربار کی چار دیواری تک محدود کر دیا جائے تاکہ وہ سلطان عادل کی خدمت میں صرف سلام پیش کرتا رہے۔ اسد الدین شیرکو کے ہاتھ میں تلوار کا رہنا انتہائی خطرناک بات ہے، یہ کہہ کر امیر ابن مرکوم کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا اور تینوں عمرہ کے چہروں کا جائزہ لینے لگا۔ ابن مرکوم کے دلائل اور چرب زبانی نے اپنا کام دکھایا تھا۔ سردار عمیر بن مروان نے اس کی تائید کرتے ہوئے کہا، اسد الدین شیرکو بہت جنگجو انسان ہے، ہر وقت قہر و غضب کا مجسمہ نظر آتا ہے۔ امیر ابن مرکوم نے لوہا گرم پا کر ایک اور بھرپور ضرب لگائی۔ اسد الدین شیرکو جنگجو ہی نہیں، ایک نہایت شاطر انسان بھی ہے، اپنے بڑے بھائی نجم الدین ایوب سے زیادہ خطرناک۔ اسے سالاری کے منصب سے ہٹانے کے بعد کسی دوسرے موقع پر نجم الدین ایوب کے ہاتھ سے بھی تلوار لے کر اسے دربار میں بٹھایا جائے، اس طرح زنگی خاندان کا اقتدار بھی محفوظ ہو جائے گا اور آپ حضرات کی کرسیاں بھی۔ پھر تینوں عمرہ ابن مرکوم سے وعدہ کر کے اٹھے کہ وہ عنقریب اس خاندان سے نجات حاصل کر لیں گے۔ پھر وہ دن امیر ابن مرکوم کی زندگی کا یادگار دن تھا جب پورے شام میں یوسف صلاح الدین کی موت کی خبر عام ہو چکی تھی۔ امیر ابن مرکوم خوشی سے پاگل ہو کر گلی کوچوں میں چیختا پھر رہا تھا، لوگوں سنو، قدرت نے میرے ساتھ انصاف کر دیا۔ نجم الدین ایوب نے اپنے اختیارات استعمال کر کے مجھے سلطان عادل کے ہاتھ معزول کرا دیا تھا، مگر حقیقی عادل تو اللہ کی ذات پاک ہے، اس کی عدالت میں کسی کی سفارش نہیں چلتی۔ اس نے میری ذلت اور رسوائی کا انتقام لے لیا اور نجم الدین ایوب کا بیٹا یوسف صلاح الدین مر گیا۔ امیر ابن مرکوم کی وحشیانہ چیخیں سن کر بہت سے لوگ اپنے گھروں سے نکل آئے تھے، ان کے چہروں سے افسوس کا اظہار ہو رہا تھا، اور جو لوگ تہمت طرازی کے واقعے سے باخبر تھے انہیں پاک باز اور جواں سال یوسف کی ناگہانی موت کا بہت صدمہ تھا، اور وہ اسلامی رسم کے مطابق دل ہی دل میں مرنے والے کے لیے مغفرت کی دعائیں کر رہے تھے۔ اور نجم الدین ایوب کے گھرانے پر جو قیامت ہی ٹوٹ پڑی تھی، کسی کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یوسف صلاح الدین ان سے اتنی جلد بچھڑ جائے گا۔ زبیدہ اپنے جانے والے بیٹے کو پکارتے پکارتے شدت غم سے بے ہوش ہو گئی تھی۔ دونوں بھائی توران شاہ اور ملک عادل روتے روتے نڈھال ہو گئے تھے۔ نجم الدین اور اسد الدین شیرکو کی آنکھوں سے بھی آنسو روا تھے، اور وہ فولادی اعصاب رکھنے والے انسان بھی برسوں کے بیمار نظر آ رہے تھے۔ پھر دیکھنے والوں نے ایک جاں گداز منظر دیکھا، سلطان نور الدین زنگی کے محل کی ایک کنیز پاگلوں کی طرح بھاگی چلی آ رہی تھی، نہ اس کے سر پر کوئی چادر تھی، نہ چہرے پر حجاب۔ لوگ حیران تھے کہ اس خوبصورت لڑکی پر کیا افتاد پڑی ہے۔ وہ زار و قطار رو رہی تھی اور ہجانی انداز میں چیخ رہی تھی، لوگوں، تم نے میرے یوسف کو دیکھا ہے، وہ مجھ سے ملے بغیر چلا گیا۔ یہ لڑکی شاریہ تھی جو یوسف صلاح الدین کے مرنے کی خبر سن کر تقریباً اپنے ہوش و حواس کھو بیٹھی تھی۔ پھر وہ ایک ہی رفتار سے بھاگتی ہوئی نجم الدین ایوب کے گھر پہنچی، بکھرے ہوئے بال، گرد و غبار سے اٹا ہوا چہرہ اور چڑھی ہوئی سانسیں۔ نجم الدین ایوب اسے ایک نظر میں نہیں پہچان سکا۔ تم کون ہو بیٹی؟ نجم الدین ایوب نے چند لمحوں کے لیے اپنا غم بھلا کر اس پریشان حال لڑکی سے سوال کیا۔ بابا، میں شاریہ ہوں، یہ کہتے ہوئے نجم الدین ایوب کی طرف بڑھی۔ لوگ جھوٹ بولتے ہیں بابا، یوسف مجھ سے ملے بغیر کہیں نہیں جا سکتا۔ یہ کہہ کر شاریہ نے نجم الدین ایوب کے سینے پر سر رکھ دیا اور بے ہوش ہو گئی۔ ایپیسوڈ 13 اختتام پذیر ہوئی۔